नाज़रीन, दुनिया के नक्शे पर एक ऐसा खित्ता जो बर्फ से ढका हुआ है, जहां आबादी कम है मगर ताकत की जंग बेहद बड़ी। आज हम बात करेंगे ग्रीनलैंड की, एक जजीरा जिसने डेनमार्क और अमेरिका को आमने सामने ला खड़ा किया है। और इस तनाजे के बीच में एक नाम फिर से गूंज रहा है, डोनाल्ड ट्रंप। नाज़रीन, ग्रीनलैंड दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा है। यह बज़ाहिर शिमाली अमेरिका के करीब वाक़ है, लेकिन सियासी तौर पर यह डेनमार्क के ज़ेर इंतजाम है। ग्रीनलैंड कोई आम खित्ता नहीं, यह वो जमीन है जहां से आर्कटिक कंट्रोल किया जा सकता है, जहां से रूस और चीन की नकलो हरकत पर नजर रखी जा सकती है, और जहां जमीन के नीचे वो मादनियात मौजूद हैं जो आने वाली जंगों और टेक्नोलॉजी का ईंधन बन सकती हैं। यही वजह है नाज़रीन कि दुनिया की बड़ी ताकतों की नजरें खामोशी से नहीं बल्कि बेचैनी से ग्रीनलैंड पर जमी हुई है। कहानी ने खतरनाक मोड़ उस वक्त लिया जब साबिक अमेरिकी सदर और एक बार फिर ताकत में आने के ख्वाहिशमंद डोनाल्ड ट्रंप ने निहायत सनसनीखेज बयान दिया। ट्रंप ने कहा कि अमेरिका को ग्रीनलैंड चाहिए, और अगर अमेरिका ने ऐसा न किया तो चीन या रूस इस खला को पुर कर लेंगे। यह बयान कोई मामूली बात नहीं थी, यह दरअसल एक धमकी थी, एक इशारा था कि अमेरिकी ताकत के बल पर अपने मफादात हासिल करने से हिचकिचाता नहीं। दुनिया ने पहले इस बयान को सियासी शोखी समझा, मगर फिर ट्रंप ने डेनमार्क पर दबाव बढ़ाया। बात खरीदारी से आगे बढ़कर कंट्रोल और कब्जे तक जा पहुंची। डेनमार्क ने इस पर इंतहाई सख्त और वाज़ेह रद्द-ए-अमल दिया। डेनमार्क की हुकूमत ने कहा कि ग्रीनलैंड कोई जायदाद नहीं जो बेची जा सके, यह वहां के अवाम का घर है और उनकी मर्जी के बगैर कोई फैसला मुमकिन नहीं। डेनमार्क ने खुलकर कहा कि अगर अमेरिका ने दबाव बढ़ाया तो यह सिर्फ दो ममालिक का मसला नहीं रहेगा, बल्कि नेटो इत्तेहाद के लिए एक संगीन खतरा बन जाएगा। यहां नाज़रीन एक लम्हे को रुककर सोचिए, अमेरिका और डेनमार्क दोनों नेटो के इत्तेहादी हैं। अगर इत्तेहादी ही एक दूसरे को धमकाने लगे तो आलमी निजाम कहां खड़ा रहेगा। आइए जरा ग्रीनलैंड के अवाम की तरफ। ग्रीनलैंड के वजीर आजम ने दो टोक अल्फाज में कहा कि हम ना डेनमार्क की मलकियत है और ना अमेरिका की। उन्होंने कहा कि हम ताउन के खिलाफ नहीं, अमेरिकी फौजी अड्डों पर भी बात हो सकती है, लेकिन खरीदारी या कब्जा किसी सूरत कबूल नहीं। यह वो आवाज है जो अक्सर बड़ी ताकतों के शोर में दब जाती है, मगर असल हकदार वही लोग होते हैं जो उस जमीन पर बसते हैं। नाज़रीन, इस तनाजे में एक और पहलू भी है जो बहुत खतरनाक है। आर्कटिक की बर्फ तेजी से पिघल रही है, नए समुद्री रास्ते खुल रहे हैं, तेल, गैस और मादनियात अब पहले से ज्यादा काबिल हुसूल हो चुकी है। अमेरिका जानता है कि अगर इसने आज ग्रीनलैंड को नजरअंदाज किया तो कल चीन और रूस इस खला को भर देंगे। लेकिन सवाल यह है कि क्या ताकत के बल पर जोग्राफिया बदला जा सकता है? क्या 21वीं सदी में भी दुनिया नौअबयादियाती सोच की तरफ लौटेगी? यूरोप के कई ममालिक ने ट्रंप के बयानात पर तशवीश जाहिर की। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी जैसे ममालिक ने कहा कि सरहदें बिजनेस डील्स नहीं होती। अक़वाम मुत्तहिदा के असूल वाज़ेह हैं, किसी खित्ते को जबरदस्ती लेना या धमकी के जरिए दबाना बैनुल अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। अगर आज ग्रीनलैंड पर खामोशी इख्तियार की गई तो कल कोई भी छोटा खित्ता किसी बड़ी ताकत के निशाने पर हो सकता है। असल सवाल यह नहीं कि ग्रीनलैंड किसके पास आएगा, असल सवाल यह है कि क्या दुनिया ताकत की जबान को एक बार फिर कबूल करेगी। डेनमार्क कानून की बात कर रहा है, ग्रीनलैंड अवाम की मर्जी मांग रहा है, और अमेरिका ताकत की मंतक पेश कर रहा है। ये तीनों रास्ते दुनिया के मुस्तकबिल का तयन करेंगे। आखिर में नाज़रीन, ग्रीनलैंड सिर्फ बर्फ का जजीरा नहीं, ये आने वाले वक्त की सबसे बड़ी जियोपॉलिटिकल आजमाइश है। यह फैसला करेगा कि दुनिया कानून के साथ चलेगी या ताकत के साथ। हम आपको बाखबर रखेंगे क्योंकि यह कहानी अभी खत्म नहीं हुई। समंदर की तह से इंसानी तारीख का सबसे बड़ा खजाना मिल गया। 600 से जायद लाशों के दरमियान छुपाए गए खजाने को हासिल करने के लिए आलमी जंग का खतरा मंडलाने लगा। कीमती हीरों और सोने से भरा खजाना किसने समंदर की तह में छुपाया? खजाने की मिल्कियत के हवाले से हैरान कुन राज सामने आ गए।
300 سال قبل کولمبیا جاتے ہوئے سان ہوزے نامی ہسپانوی بحری جہاز کو تباہ کر دیا گیا۔ بحری جہاز سونا، چاندی اور قیمتی ہیروں سے بھرا ہوا تھا، جن کی مالیت آج کے حساب سے اربوں ڈالرز میں ہے۔ اس قیمتی خزانے کو سمندر کی تہ میں ڈھونڈتے ساتھ ہی جنگ شروع ہو گئی۔ دوسری جانب خزانے کی تلاش میں رہنے والے غوطہ خور خزانے کی قیمت 18 ارب ڈالر سے زائد لگاتے ہیں۔ ماہرین آثار قدیمہ کہتے ہیں کہ سان ہوزے سمیت پوری دنیا کے سمندروں میں ہزاروں تباہ شدہ جہاز موجود ہیں، جنہیں وہیں رہنے دینا چاہیے جہاں وہ موجود ہیں۔ تاریخ دان ہمیں بتاتے ہیں کہ سان ہوزے ایک قبرستان ہے جس میں 600 سے زائد افراد کی لاشیں دفن ہیں، جو خزانے کی حفاظت کے ساتھ ہی ڈوب گئے تھے۔ بحری جہاز سان ہوزے سن 1708 میں پاناما سے کولمبیا کے شہر کارتاخینا کی طرف نکلا تھا۔ وہاں سے اسے بحرۂ اوقیانوس سے عبور کر کے اسپین میں داخل ہونا تھا، لیکن اس وقت برطانیہ اور اسپین میں جنگ جاری تھی۔ ایک برطانوی جنگی جہاز نے سان ہوزے کا پیچھا کیا۔ وہ اس جہاز پر قبضہ کر کے اس میں موجود تمام خزانہ حاصل کرنا چاہتے تھے، لیکن غلطی سے اس پر ایک گولہ داغ بیٹھے۔ سان ہوزے تباہ ہو گیا اور اس کا ملبہ سمندر کی تہ میں چلا گیا۔ اس جہاز کا ملبہ 1980 کی دہائی تک سمندر کی تہ میں ہی موجود تھا کہ اچانک گلوکا مورا نامی امریکی کمپنی نے دعویٰ کیا کہ اس نے سان ہوزے اور اس میں موجود خزانے کو ڈھونڈ نکالا ہے۔ اس کمپنی نے کولمبیا کی حکومت کو راضی کرنے کی کوشش کی کہ اس جہاز کو سمندر سے باہر نکالا جائے اور خزانے کو آپس میں تقسیم کر لیا جائے، لیکن دونوں فریقین اس بات پر متفق نہیں ہو سکے کہ کس کا حصہ کتنا ہوگا، اور یہ معاملہ عدالتی کارروائیوں کی نظر ہو گیا۔ سن 2015 میں کولمبیا نے کہا کہ انہوں نے امریکیوں کی فراہم کردہ معلومات کے تحت خود ہی سان ہوزے کے ملبے کو ڈھونڈ نکالا ہے۔ اس کے بعد سے کولمبیا کی حکومت کا موقف رہا کہ گلوکا مورا کا تباہ شدہ جہاز یا اس کے خزانے پر کوئی حق نہیں۔ دوسری جانب اسپین کا کہنا ہے کہ سان ہوزے اور اس پر موجود سامان اس کی ریاستی ملکیت ہے۔ کولمبیا نے آبدوز کے کیمروں سے بنائی گئی سان ہوزے کی ایک ویڈیو بھی جاری کی ہے۔ اس میں جہاز کا ملبہ، کانسی کے گولے اور سونے کے سکے دیکھے جا سکتے ہیں۔ خزانے کی تلاش کرنے والی کمپنی کا کہنا ہے کہ جو خزانہ ڈوب گیا اس میں 70 لاکھ ہسپانوی کرنسی، 116 جواہرات کے بکسے اور 3 کروڑ سونے کے سکے شامل تھے، اور اسے انسانیت کی تاریخ کا سب سے بڑا خزانہ قرار دیا۔ تاہم کچھ لوگ ان تمام باتوں سے اتفاق نہیں کرتے۔ اقوام متحدہ کے مطابق دنیا بھر میں سمندروں کی تہ میں تقریباً 3 کروڑ تباہ شدہ جہاز موجود ہیں۔ یہ بات واضح نہیں کہ وہ کس کی ملکیت ہیں، اور اگر ان میں خزانے موجود ہیں تو انہیں حاصل کرنے کا حق کسے حاصل ہے۔ سن 1982 میں اقوام متحدہ نے کنونشن آن دی لا آف دی سی متعارف کروایا تھا، جسے سمندروں کا آئین بھی کہا جاتا ہے، لیکن اس میں بھی تباہ شدہ جہازوں یا ان کے ملبے کے حوالے سے زیادہ تفصیل موجود نہیں۔ اسی سبب پھر اقوام متحدہ نے یونیسکو انڈر واٹر کلچرل ہیریٹیج 2001 کنونشن متعارف کروایا۔ اس میں جہازوں کے ملبے کے حوالے سے کافی تفصیل شامل ہے، لیکن متعدد ممالک اس پر عمل کرنے سے گریزاں ہیں، کیونکہ انہیں ڈر ہے کہ اس وجہ سے سمندر میں موجود خزانوں پر ان کا دعویٰ کمزور پڑ جائے گا۔ امریکہ اور کولمبیا نے بھی اس کنونشن پر دستخط نہیں کیے تھے۔ آثار قدیمہ کے دیگر ماہرین کا خیال ہے کہ سان ہوزے کے ملبے کو سمندر کی تہ میں ہی پڑے رہنا دینا چاہیے۔ تاریخ سازوں کا کہنا ہے کہ تہ میں ڈوب جانے والے جہازوں سے اگر نوادرات نکال لیے تو پھر یہ صرف کچھ اشیاء کا انبار ہوگا، اور پھر ہمارے پاس سنانے کو کوئی کہانی نہیں رہے گی۔ ہم سونا، چاندی اور ہیرے تو گن سکتے ہیں، لیکن یہ سوال کون پوچھے گا کہ یہ خزانہ جہاز پر کیوں تھا، اس کا مالک کون تھا، وہ کہاں جا رہا تھا؟ یہ کہانی کہیں نہیں ہوگی۔ سان ہوزے کا خزانہ اس جہاز کے ڈوبنے کے سبب مرنے والے 600 افراد کی باقیات کے ساتھ سمندر کی تہ میں ہی رہنا چاہیے۔ اس خزانے کی کوئی کمرشل قیمت نہیں، اس کی قیمت صرف سائنسی اعتبار سے ہے۔